नाजरीन आदाब, आप देख रहे हैं खबर उर्दू और मैं हूं आसिम मोहिदी। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने जिन्होंने मोहम्मद यासीन मलिक या फिर जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट चेयरमैन के खिलाफ जो चार्जेस फ्रेम किए थे, उनके तहत दिल्ली के स्पेशल कोर्ट ने उन्हें कसूरवार ठहराया। ये 2 दिन पहले की खबर है, लेकिन मैं आज आपके साथ इसलिए शेयर कर रहा हूँ क्योंकि इसमें मजीद जो अपडेट्स है वो ये है कि मोहम्मद यासीन मलिक ने मना कर दिया कि वो इन चार्जेस को कंटेस्ट नहीं करेंगे, वो कोर्ट में नहीं जाएंगे और इन चार्जेस के खिलाफ कंटेस्ट नहीं करेंगे कोर्ट के सामने। कोर्ट ने एमिकस क्यूरिया यानी एक एडवाइजर जिसे कहते हैं हम आम लैंग्वेज में, उसे एक एडवाइजर कहा जाता है कि एक लीगल एडवाइजर जो तैनात किया जाता है सरकार की तरफ से किसी भी एक्यूज्ड के लिए, ताकि वो इस एक्यूज्ड को समझाए कि उसके लिए कितना ज़रूरी है कि वो अपने आप को डिफेंड करे, या फिर उसके खिलाफ जो चार्जेस किसी भी डिपार्टमेंट, चाहे एनआईए हो या कोई और, वो उसके खिलाफ जो चार्जेस फ्रेम किए जाते हैं उनको कंटेस्ट करना कितना ज़रूरी है। उनका नाम है अखंड प्रताप सिंह, उनको तैनात किया गया था। वो मोहम्मद यासीन मलिक से मिले और मलिक से मिलने के बाद वो बाहर आकर उन्होंने ये बता दिया कि जेल में उनसे मिलने के बाद मोहम्मद यासीन मलिक ने ये मन बना लिया है कि माइंड बना लिया है कि वो अपने आप को डिफेंड नहीं करेंगे कोर्ट में, और उन्होंने ये भी दिमाग में बना लिया है कि जो भी उनके लिए, जो उनके स्टोर में होगा, जो भी सज़ा होगी, व्हाटसोएवर जो भी कोर्ट डिसीजन लेगा वो उस पर ही सहमत रहेंगे, क्योंकि वो उन्होंने फैसला कर लिया है कि वो किसी भी तरह से कंटेस्ट नहीं करेंगे उन चार्जेस को जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी या फिर एनआईए ने उनके खिलाफ फ्रेम की है। अब मैं आपको बता दूं कि जो चार्जेस है वो क्या फ्रेम की गई है, किन चार्जेस पे उसको कसूरवार ठहरा दिया गया है, ये सारी बातें हम आज करेंगे। और मैं आपको ये भी बता दूं कि जो मोहम्मद यासीन मलिक है वो कहां से कहां तक पहुंच गए, उनकी 30 साल कश्मीर की जो इंसर्जेंसी है उसमें उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, कहां से कैसे वो एक मिलिटेंट से, एक वायलेंट मिलिटेंट से एक पॉलिटिकल स्फीयर में आ गए, ये सारी चीजें, इन चीज़ों पर हम बात करेंगे। लेकिन पहले मैं आपको ये बता दूं, जो स्पेशल जज है जो इस केस की, जिसके सामने इस केस की सुनवाई हो रही थी, उनका नाम है जस्टिस प्रवीण सिंह। वो 19 मई को इस फैसले में सजा सुनाएंगे मोहम्मद यासीन मलिक के खिलाफ। एक्सपर्ट्स का कहना है कि मैक्सिमम इसकी जो पनिशमेंट है वो है लाइफ इम्प्रिजनमेंट, यानी कि लाइफ इम्प्रिजनमेंट तक इसकी सजा हो सकती है जो चार्जेस उसके खिलाफ है। उसके खिलाफ क्या क्या चार्जेस है ये भी आपके लिए जानना जरूरी है। पहली बात यह है कि जो उसके खिलाफ चार्ज वो सेडेशन चार्जेस है, यानी कि एंटी इंडिया वो एक्टिविटीज के लिए उनको मुलव्वस पाया गया है। जो कोर्ट ने जो उसको जो कसूरवार ठहराया उसमें उनको एंटी इंडिया एक्टिविटीज के लिए, वेजिंग वॉर अगेंस्ट कंट्री, कलेक्टिंग फंड्स, रेजिंग फंड्स एंड रिसीविंग इट थ्रू इलीगल मीन्स, यानी कि गैर कानूनी तरीके से पैसे जमा करना, इकट्ठे करना या फिर रेज करना, और फिर मुल्क मुखालिफ एक्टिविटीज़ में उनको इस्तेमाल करना, ये चार्जेस उनके खिलाफ है। हवाला ट्रांजैक्शंस का चार्जेस उनके खिलाफ लगाया गया है और उसमें भी वो कसूरवार ठहराए गए हैं। हालांकि मैं आपको बता रहा हूँ कि मोहम्मद यासीन मलिक ने बिल्कुल मना कर दिया, वो इन चार्जेस को कंटेस्ट नहीं करेंगे कोर्ट में। उनका जो एडवाइज़र है, जो सरकार ने एडवाइज़र उनका तैनात किया था, उनके मुताबिक वो इन चार्जेस को बिल्कुल भी कंटेस्ट करने के लिए तैयार नहीं है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि उन्हें 2017 में जो कश्मीर में प्रोटेस्ट हुए थे उस वक्त, हालांकि 2016 में एक बड़ी अपराइजिंग हुई थी, बुरहान जो हिजबुल मुजाहिदीन के जो कमांडर थे उनके मारे जाने के बाद काफ़ी बड़ी अपराइजिंग हुई थी। उसके बाद 2017 में एक कशीदा माहौल था कश्मीर में, यानी कि एक स्पॉन्टेनियस प्रोटेस्ट होते थे, एक चेन ऑफ प्रोटेस्ट होते थे। उसके बाद फिर कहीं एक जगह पे प्रोटेस्ट होता था, उसके बाद पूरे कश्मीर में प्रोटेस्ट होते थे, खुसूसन कॉलेज और स्कूलों में उस तरह के प्रोटेस्ट होते थे। उसमें मोहम्मद यासीन मलिक को कसूरवार ठहरा दिया गया है कि वो जो प्रोटेस्ट उस वक्त हो रहे थे उनके पीछे इनका हाथ था। ये कोर्ट की जो फाइंडिंग्स है, उस एनआईए ने जो उसके खिलाफ चार्जेस लगाए थे, उनके मुताबिक कोर्ट इस बात से सहमत हो गई कि जो 2017 में जो हालात कश्मीर में ख़राब हुए थे उसके पीछे मोहम्मद यासीन मलिक का हाथ था। हालांकि इसके अलावा आसिया इंद्राबी और बाकी सारे लोग भी हैं, उनके खिलाफ भी चार्जेस दायर किए गए हैं उनके खिलाफ भी, लेकिन फिलहाल तो इनकी जो सज़ा सुनाई गई है जिसमें इनको कसूरवार ठहरा दिया गया है। जो मोहम्मद यासीन मलिक है उन्हें 2019 में एनआईए ने अरेस्ट किया था अंडर यूएपीए, यानी अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट के तहत उनको गिरफ्तार किया गया था, और उनके खिलाफ ये चार्ज जो लगाए गए थे, सेडेशन चार्ज जो था, जैसे मैंने आपको बता दिया, वेजिंग वॉर अगेंस्ट इंडिया, और इसी तरह से
2017 کے جو یہاں پر جو پروٹیسٹ ہو رہے تھے یہ بتا دیا گیا تھا. انہوں نے اس وقت یہ پروٹیسٹ یہاں پر اس لیے کروائے تھے کہ تاکہ کشمیر کے جو امن ہے اس کو ڈسٹرب کر دیا جائے اور جو اینٹی انڈیا ایکٹیویٹیز ہے ان کو بڑھا دیا جائے یا پھر سیپریٹزم کو یہاں پر بڑھا دیا جائے. اس طرح کے جو چارجز کافی سنگین چارجز ہے یہ, اور ایکسپرٹس کے مطابق لگ بھگ لائف امپریزنمنٹ تک اس میں ہو سکتا ہے محمد یاسین ملک کو, اگر ان چارجز کو کنٹیسٹ نہ کرے اور کورٹ اس چیز پہ مطمئن ہو جائے کہ یہ جو چارجز ہے یہ بالکل صحیح نہیں ہے, ورنہ تو اس میں کافی سنگین پنشمنٹ تک ہو سکتی ہے کسی بھی جو بھی اس میں قصوروار پایا جا سکتا ہے. تو یہ ہوگی اس کی چارجز جو ابھی کورٹ کی جو فائنڈنگز ہے, جو کورٹ نے اس کو کنوکٹ قرار دیا اور انہیں قصوروار قرار دیا اور ان کے خلاف یہ ان چارجز پہ. اب میں آپ کو بتا دوں محمد یاسین ملک کون تھے. محمد یاسین ملک ایکچولی ایک ملیٹنٹ تھے. جب 1990s کے ارلی دور میں, جب وہ پہلے 1987 سے پہلے وہ ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ تھے, وہ یہاں پر پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں انوالو ہوتے تھے. اس کے بعد انہوں نے 1980s کے بعد جب جو ریگڈ الیکشنز یہاں پر جو بتائے جاتے ہیں کہ جو ریگڈ الیکشنز کشمیر میں, اس کے بعد انہوں نے بندوق اٹھائی, پاکستان چلے گئے, ملٹنسی جوائن کی. JKLF جموں کشمیر لبریشن فرنٹ جوائن کرنے کے بعد انہوں نے یہاں پر ایک آرمڈ سٹرگل سٹارٹ کی کشمیر میں. 1992 میں جب محمد یاسین ملک کو اریسٹ کیا گیا تھا, اس کے بعد 1994 میں جب انہیں ریلیز کر دیا گیا تھا, امیڈیٹلی جب وہ باہر آ گئے جیل سے, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اب آرمڈ سٹرگل میں بلیو نہیں کر رہے اور وہ ایک پولیٹیکل سٹرگل جوائن کریں گے. یعنی کہ انہوں نے اس وقت انڈیفینٹ سیز فائر اعلان کر دیا تھا اور یہ کہا کہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے بھارت اور پاکستان کے درمیان ایک پیسفل طریقے سے حل کرنے کے لیے وہ کام کریں گے. اس کے لیے وہ جدوجہد کریں گے اور اس کے لیے وہ پولیٹیکل سٹرگل کریں گے, نہ کہ آرمڈ سٹرگل جو انہوں نے پہلے فیصلہ لیا تھا. تو اس کے بعد محمد یاسین ملک جموں کشمیر لبریشن فرنٹ ایک لیڈر کے طور پہ یہاں پر کام کر رہے تھے, اور پاکستان میں بھی اس کا جو ایک برانچ ہے وہاں پر جو امان اللہ خان, ایکچولی تو انہوں نے یہ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ بنائی ہے, تو جو وہاں پر تھا جموں کشمیر لبریشن فرنٹ اور جو یہاں پر تھا, ان دونوں کی ایک جوائنٹ انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ جو کشمیر ہے اس کو آزاد رہنا چاہیے تاکہ اس کو بھارت اور پاکستان دونوں سے آزاد کرانا ہے, اور ایک پیسفل سٹرگل کے ذریعے اس کو الگ کر دیا جائے. جس کی وجہ سے فرسٹ آف آل ان دی فرسٹ پلیس پاکستان سے جموں کشمیر لبریشن فرنٹ جو وہاں پر جو پاکستان آکیپائڈ کشمیر میں, اس کا سپورٹ ختم وہاں پر ہو گیا, اور کئی بہت سارا جو اس کا مٹیریل ہے اس پہ بین لگ گئی وہاں پر. اسی طرح سے پاکستان کی گورنمنٹ نے اس سے ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیا گیا. حالانکہ ایٹ دی سیم ٹائم جو کشمیر میں جو JKLF تھی جس کی قیادت یہاں پر محمد یاسین ملک کر رہے تھے, جو اس وقت یہ چاہتے تھے کہ کشمیر کو بھارت سے آزاد کرا دیا جائے, تو اس کو وہ ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار تھے. یعنی دونوں کا جو منشور سیم تھا, لیکن پاکستان آکیپائڈ کشمیر میں جو علاقہ ہے اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے جو JKLF وہاں پر کام کر رہی تھی. لیکن ایٹ دی سیم ٹائم جو یہاں پر قیادت چل رہی تھی JKLF محمد یاسین ملک کی طرف سے, اس کو تسلیم کر رہے ہیں. 2018 میں جب پلوامہ اٹیک ہوا تھا, لتھپورہ اٹیک ہوا تھا, ایک ڈیڈلی اٹیک ہوا تھا, اس کے بعد مرکزی سرکار نے کشمیر میں ساری سیپریٹسٹ آرگنائزیشنز کو بین کر دیا تھا. جموں کشمیر لبریشن فرنٹ, جماعت اسلامیہ اور باقی جو مزید جہاں پر جو تنظیمیں تھیں جو سیپریٹسٹ میں بلیو کر رہی تھی, اور ساری اس تنظیموں کو آرگنائزیشنز کو بین کر دیا گیا تھا. اب تک تو کوئی زیادہ رد عمل سامنے نہیں آیا ہے مقامی سیاسی جماعتوں کی طرف سے اس ورڈکٹ پر, کورٹ کی اس ورڈکٹ پر. لیکن کل محبوبہ مفتی جو PDP کی سربراہ ہے, انہوں نے کہا کہ جب ان سے یہی پوچھا گیا تھا کہ جو محمد یاسین ملک کو جو اس وقت قصوروار ٹھہرایا گیا اسپیشل کورٹ کی طرف سے, تو ان کی کیا رائے ہے. انہوں نے کہا کہ انڈائریکٹلی, حالانکہ انہوں نے ڈائریکٹلی نہیں کہا, انہوں نے انڈائریکٹلی کہا کہ جو بھی اس وقت مائنارٹیز ہیں ہندوستان میں وہ انڈر اٹیک ہیں. انہوں نے اتنی بات کی اور یہ کہا کہ جو یاسین ملک کا جو مسئلہ ہے وہ سب جوڈیس ہے, لہٰذا اس پہ وہ زیادہ بات نہیں کر پائے. ناظرین, یہ تھا یاسین ملک کے بارے میں. لیجیے اس وقت اپنے میزبان عاصم محی الدین کو اجازت. مزید خبروں کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.